জমিয়ত উলামা হিন্দক আনুষ্ঠানিকভাৱে মই এতিয়াই বুঢ়া আঙুলি এটা দেখুৱাই। आसाम के मुख्यमंत्री ने जमीयत उलमा हिंद को एक बड़ी धमकी दी है। जी हां दोस्तों, आपको बताते चले कि आसाम के मुख्यमंत्री ने जमीयत उलमा हिंद के लोगों को, चाहे हजरत मौलाना अरशद मदनी हो या हजरत मौलाना महमूद मदनी हो, धमकी देते हुए ये बात कही है कि अगर मेरा बस चले तो मैं जमीयत के तमाम लोगों को बांग्लादेश भेज दूं। आखिरकार इसकी वजह क्या है और क्यों आसाम के मुख्यमंत्री ने ऐसा घिनौना बयान दिया है? इसकी वजह यह है कि अभी कुछ दिन पहले जमीयत उलमा हिंद के सदर हजरत मौलाना महमूद मदनी ने आसाम के मुख्यमंत्री के खिलाफ आवाज उठाई। हम सब जानते हैं कि आसाम के मुख्यमंत्री ने 50,000 खानदानों को बुलडोजर के जरिए बेघर कर दिया है और इसी वजह से हजरत मौलाना महमूद मदनी ने बाकायदा अपना प्रेस नोट जारी करते हुए ये बात कही थी कि आसाम के मुख्यमंत्री को फौरन उसके ओहदे से हटा दिया जाए और इस मुख्यमंत्री के खिलाफ एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। और इसी वजह से अब आसाम के मुख्यमंत्री ने यह बात कही है कि अगर मेरा बस चले तो मैं जमीयत के तमाम लोगों को बांग्लादेश भेज दूं। दोस्तों, वहीं आपको बताते चले कि जमीयत उलमा हिंद ने कल दिल्ली से एक बड़ा ऐलान किया है। ऐलान यह है कि आने वाले 15 सालों में यह मंसूबा बनाया गया है कि 1 करोड़ बच्चों को दीनी मकतब से जोड़ा जाए। नई दिल्ली 22 अगस्त 2025 मदनी हॉल सदर दफ्तर जमीयत उलमा हिंद नई दिल्ली में दीनी तालीमी बोर्ड जमीयत उलमा हिंद की एक अहम मीटिंग हुई, जिसकी सदारत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी मोहतमीम दारुल उलूम देवबंद व सदर दीनी तालीमी बोर्ड ने की। इस मौके पर जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी, नाज़िम उमूमी दीनी तालीमी बोर्ड मौलाना मुफ्ती मोहम्मद सलमान मंसूरपुरी, नाज़िम उमूमी जमीयत उलमा हिंद मौलाना मोहम्मद हकीमुद्दीन कासमी और मुआविन नाज़िम उमूमी दीनी तालीमी बोर्ड मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अफ़ान मंसूरपुरी समेत कई मुमताज़ शख्सियात शरीक हुए। इजलास में मकातिब के इस्तेहकाम और फ़रोग़ से मुताल्लिक़ मुतअद्दिद अहम तजावीज़ पर गौर किया गया। ख़ास तौर पर आइंदा के लिए 15 साला मंसूबा पेश हुआ, जिसकी मंजूरी भी हो गई। इसके मुताबिक 1 करोड़ बच्चों को मुनज़्ज़म मकातिब में दाखिल कराया जाएगा। फिलहाल 26 लाख तलबा व तालिबात जमीयत उलमा हिंद से मुल्हिक मकातिब में ज़ेर तालीम है। इसी के साथ दीनी तालीमी बोर्ड के तारुफ के लिए एक जामे और फ़ाल वेबसाइट के क़याम की भी मंजूरी अमल में आई है। इस मौके पर अपने सदारती खिताब में मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी ने कहा है कि मकातिब दीनिया उम्मत की बका तहफ़्फ़ुज़ की बुनियाद है। अगर मकातिब बाकी है तो दीन बाकी है। अगर मकातिब कमज़ोर हो जाए तो नई नस्ल के ईमान व अमल में कमज़ोरी आ जाएगी। लिहाजा हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है कि मकातिब को मजबूत और मुनज़्ज़म बनाया जाए। मकातिब में तालीम हासिल करने वाले बच्चे न सिर्फ कुरान पढ़ते हैं बल्कि अपनी ज़िंदगी की बुनियाद दीन पर कायम करते हैं। उन्होंने मजीद कहा है कि आज के बदलते हालात में मकातिब को रस्मी इदारे न समझा जाए बल्कि जदीद तकाज़ों के मुताबिक उन्हें मुअस्सिर और फ़ाल बनाया जाए। निसाब को आसान मुअस्सिर बनाया जाए और अपने असातिज़ा की तरबियत पर जोर देते हुए उन्होंने कहा है कि यही मिल्लत के रोशन मुस्तक़बिल की ज़मानत है। सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना महमूद असद मदनी ने अपनी कलीदी गुफ्तगू में मकातिब के फ़रोग़ को मिल्लत की एक अहम तरीन जिम्मेदारी बताते हुए कहा है कि मुल्क के 100% बच्चों को बुनियादी तालीम से वाबस्ता किया जाए। इस वक्त सबसे बड़ी जिम्मेदारी यह है कि हम अपने बच्चों को दीनी तालीम से आरास्ता करें ताकि वो ईमान व अक़ीदे के साथ अपनी तहजीब और रिवायात के भी मुहाफ़िज़ बन सके। दीनी तालीमी बोर्ड के नाज़िम उमूमी मौलाना सैयद मोहम्मद सलमान मंसूरपुरी ने अर्ज़ हाल पेश करते हुए कहा है कि खुसूसन ऐसे हालात में जब कौमी तालीमी पॉलिसी के तहत असरी इदारों को एक मखसूस तहजीब में रंगने की मुनज़्ज़म कोशिशें जारी है, मिल्लत के हर एक फ़र्द की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों और बच्चियों को ईमान पर साबित कदम रखने के लिए दीनी तालीम और तरबियत से गफलत न बरते। अब आइए दोस्तों, वहीं दूसरी खबर के ताल्लुक से बात कर लेते हैं। खबर यह है कि बिहार में खानका रहमानी मुंगेरी में मुल्क की मौजूदा सूरत हाल और अक़लियत
اقلیتوں کو درپیش چیلنجز کے پیش نظر ایک اہم ملاقات عمل میں آئی، جس میں جناب راہل گاندھی اور جناب تیجسوی یادو اپوزیشن لیڈر بہار اسمبلی نے امیر شریعت حضرت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم سجادہ نشین خانقاہ رحمانی منگیر سے تقریباً 1 گھنٹے کی خصوصی ملاقات کی۔ یہ ملاقات نہایت خوشگوار، سنجیدہ اور بامقصد ماحول میں منعقد ہوئی، جس میں جمہوری اقدار اور ووٹ کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے انتخابی نظام میں شفافیت کی تحریک کو مزید مضبوط کرنے پر گفتگو کی گئی۔ اسی طرح اوقاف کی جائیدادوں کے تحفظ کے لیے کوشش اور وفد ترمیمی ایکٹ 2025 کے خلاف لگاتار آواز اٹھاتے رہنے پر گفتگو ہوئی۔ نیز بہار میں SIR کے نام پر ووٹرز کے ناموں کی غیر ضروری اخراج پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا اور اس پورے عمل کے طریقہ کار پر شدید تکلیف کا اظہار کیا گیا۔ گفتگو کے دوران اس بات پر بھی زور دیا گیا کہ ملک کے مسلمانوں کو سیاست میں باوقار موقع اور بھرپور شراکت داری ملنی چاہیے، جس کے ذریعے وہ مین اسٹریم سیاست کے مسائل کی قیادت کر سکے اور روٹی، کپڑا، مکان، تعلیم، صحت اور امن جیسی بنیادی مسائل کو بھی پارلیمنٹ اور اسمبلیوں میں مؤثر طور پر پیش کر سکے۔ مزید یہ ہے کہ اس حقیقت کی بھی نشاندہی کی گئی ہے کہ مسلمانوں کے مذہبی و تہذیبی معاملات کی نزاکت کو سیکولر سیاسی جماعتیں اس شدت اور حساسیت کے ساتھ نہیں سمجھ پاتی جس طرح خود مسلمان محسوس کرتے ہیں۔ اس لیے ضرورت ہے کہ مسلمانوں کی دینی قیادت اور سیاسی جماعتوں کے درمیان ایک مضبوط رابطے اور مؤثر پل کا قیام عمل میں لایا جائے تاکہ مسلمانوں کے مسائل کو صحیح تناظر میں سمجھا اور حل کی طرف سنجیدہ پیش رفت کی جا سکے۔ دوران گفتگو شرکا نے جناب راہل گاندھی سے سوال کیا کہ آپ نے ووٹ چوری کے 5 راستے گنائے ہیں، آپ ان راستوں سے ووٹ چوری کو بہار اسمبلی الیکشن 2025 میں کیسے روکیں گے؟ انہوں نے جواب دیا کہ اس پر ہم مضبوطی سے کام کر رہے ہیں۔ امیر شریعت حضرت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم نے خانقاہ رحمانی میں آمد پر مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور فرمایا کہ ملک کی فضا کو پرامن، انصاف پر مبنی اور آئینی اقدار سے ہم آہنگ بنانا ہر ذی شعور شہری کی ذمہ داری ہے اور ہم سب اس کے لیے مل کر آواز بلند کرتے رہیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قیادت اگر سنجیدگی سے اقلیتوں کے مسائل سمجھے اور انہیں حل کرنے کا عزم کرے تو ملک کا ہر شہری خود کو محفوظ محسوس کرے گا۔ راہل گاندھی اور تیجسوی یادو نے یقین دہانی کرائی ہے کہ ملک کے آئینی ڈھانچے اور سماجی ہم آہنگی خاص طور پر اوقاف کی جائیداد و اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ اور ووٹ چوری کو بے نقاب کرنے کے لیے ہر سطح پر آواز بلند کرتے رہیں گے۔ خانقاہ رحمانی منگیر بر صغیر کی ان ممتاز روحانی اور علمی خانقاہوں میں شمار ہوتی ہے جنہوں نے صرف عبادت و ریاضت میں ہی نہیں بلکہ اصلاح امت، تعلیم و تربیت، ملی قیادت اور اجتماعی شعور کی بیداری میں غیر معمولی کردار ادا کیا ہے۔ اس عظیم خانقاہ کو 1901 میں حضرت مولانا محمد علی منگیری رحمۃ اللہ علیہ نے قائم کی تھی اور پھر یہاں سے خدمت خلق، اصلاح معاشرہ اور تعلیمی بیداری میں اہم رول ادا کیا ہے۔ ان کے بعد آج امیر شریعت حضرت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی دامت برکاتہم اپنے عظیم اسلاف کی روایت کو آگے بڑھاتے ہوئے نہ صرف خانقاہ کی روحانی خدمت جاری رکھے ہوئے ہیں بلکہ ملی، تعلیمی، سماجی اور سیاسی میدانوں میں بھی ایک فعال اور معتدل قیادت فراہم کر رہے ہیں۔ یہ ملاقات ملک میں رواداری، انصاف اور مساوات کے قیام کی طرف ایک مثبت پیش رفت ثابت ہوگی اور امید کی جاتی ہے کہ اس سے ملت کے بنیادی مسائل کو اعلیٰ سطح پر سنجیدگی سے سنا اور سمجھا جائے گا۔ تو بہرحال دوستو، آپ سب لوگوں نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ کس طرح آسام کا مکھیہ منتری صاف طور پر جمعیت کے لوگوں کو، چاہے اس میں حضرت مولانا ارشد مدنی ہو یا حضرت مولانا محمود مدنی ہو، ان تمام لوگوں کو صاف دھمکی دے رہا ہے کہ اگر میرا بس چلے تو میں جمعیت کے تمام لوگوں کو بنگلہ دیش بھیج دوں۔ دوستو، آپ سب لوگ آسام کے مکھیہ منتری کے اس بیان پر اپنی کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ لوگ بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔